बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। ख्वाजरात, एक लफ्ज़ है प्रोपेगेंडा। इसका मतलब होता है किसी खबर, इत्तला या इंफॉर्मेशन को दूर तक फैला देना। यह लफ्ज़ 1936 तक महज एक लफ्ज़ था, लेकिन फिर इसे एक जर्मन फिलासफर मिल गया और इस फिलासफर ने इस लफ्ज़ को साइंस बल्कि आर्ट की शक्ल दे दी। उस जर्मन फिलासफर का नाम था पॉल जोसेफ गोइबल्स। गोइबल्स जर्मनी के डिक्टेटर हिटलर का करीबी साथी और वजीर था। हिटलर ने उसकी सलाहियतों को देखते हुए तारीख में पहली बार एक दिलचस्प वजारत कायम की थी। इस वजारत का नाम प्रोपेगेंडा वजारत था और गोइबल्स इसका वजीर था। गोइबल्स ने वजारत के दिनों में रेडियो, फिल्म, अखबारात, ड्रामे और अदब को प्रोपेगेंडे के लिए इस्तेमाल करके पूरी दुनिया को हैरान कर दिया। गोइबल्स का फलसफा था कि आप झूठ को इतनी बार दोहराओ कि वो सच लगने लगे। वो ये भी कहता था कि अगर आप किसी सच को झूठ साबित नहीं कर सकते तो कम से कम आप उस सच में शक की मिलावट जरूर कर दें, आपका आधा काम हो जाएगा। नाज़रीन, गोइबल्स ने यह फलसफा सीखा कहां से था? इसके पीछे एक छोटा सा लेकिन इंतहाई दिलचस्प वाकया था। गोइबल्स के वालिद जर्मनी की एक फैक्ट्री में मुलाजिम थे। गोइबल्स बचपन में एक बार अपने वालिद से मुलाकात के लिए फैक्ट्री गया। उसका वालिद उसे मशीनों वाले सेक्शन में ले गया। यह दिन का वक्त था, फैक्ट्री की तमाम मशीनें चल रही थी। वहां उसके वालिद ने उसे मशीनों की किस्में, नोयत और काम के बारे में लेक्चर देना शुरू कर दिया, लेकिन मशीनों की आवाज की वजह से उसे कोई बात समझ नहीं आई। गोइबल्स ने उस वक्त वहीं खड़े खड़े अंदाजा लगा लिया कि अगर दो लोगों की गुफ्तगू के दरमियान गैर हकीकी, बेरब्त और झूठी बातों का शोर पैदा कर दिया जाए तो गुफ्तगू के हकाइक दोनों के पल्ले नहीं पड़ेंगे। चुनांचे उसने बाद इस वाक़े को बुनियाद बनाकर प्रोपेगेंडे का एक ऐसा फलसफा तख्लीक किया जो आज भी गोइबलिज्म के नाम से मशहूर है। ये गोइबल्स की मेहरबानियां नाज़रीन कि आज दुनिया के 245 ममालिक में से 191 मुल्कों में इत्तलात और नशरियात की वजारतें मौजूद हैं और ये बड़ी हद तक वही काम कर रही हैं जो गोइबल्स 1945 तक जर्मनी में करता रहा था। नाज़रीन, गोइबल्स कहा करता था कि सियासत एक ऐसी दुनिया है जिसमें हकाइक तलाश करना करीबन नामुमकिन है। उसका कहना था कि सियासतदान अगर फरिश्ता भी हो और वो मशरिक को मशरिक और मगरिब को मगरिब कह रहा हो तो भी उसकी बात पर यकीन न करें, क्योंकि सियासतदानों का सच कभी पूरा सच नहीं होता। गोइबल्स की बात कहां तक हकीकत है हम दूसरे मुल्कों के बारे में तो कुछ नहीं कह सकते, लेकिन जहां तक पाकिस्तान का मामला है हमें यह मानना पड़ेगा कि पाकिस्तान में सियासी हकाइक हमेशा धुंधले होते हैं और सियासतबाजी के इस धुंधलेपन, इस गुबार में असल हकाइक तक पहुंचना तकरीबन नामुमकिन होता है। आप खुद सोचिए कि जिस मुल्क के हुक्मरान खाना काबा में खड़े होकर 90 दिनों में इलेक्शन करवाने का ऐलान करते हैं और बादशाह ये 90 दिन 9 साल में बदल जाते हों, या जिस मुल्क का सदर 2004 में यूनिफॉर्म उतारने का ऐलान करता हो और उसका 2004 बादशाह 2007 तक चला जाता हो, या जिस मुल्क में वादे और मुआहदे बादशाह सियासी बयान बन जाते हों, उस मुल्क में हकाइक तलाश करना कितना मुश्किल होता होगा। नाज़रीन, हमारे सियासी गुबार में 23 जनवरी 2009 को एक छोटा सा वाकया पेश आया। सदर आसिफ अली जरदारी ने उस रात पंजाब के साबिक वजीर आला मियां शहबाज शरीफ को खाने पर बुलवाया था। 25 फरवरी को मियां नवाज शरीफ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में दावा किया कि उस खाने के दौरान सदर ने साबिक वजीर आला को एक बिजनेस डील की ऑफर की थी। सदर ने मियां साहब से कहा था कि अगर वो चीफ जस्टिस अब्दुल हमीद डोगर की मुद्दत मुलाजमत में एक्सटेंशन की हमायत कर दें तो सुप्रीम कोर्ट मियां बरादरान के हक में फैसला दे देगी। 28 फरवरी को मैंने मियां नवाज शरीफ का इंटरव्यू किया था और इस इंटरव्यू में मियां साहब ने इंकशाफ किया था कि वफाकी वजीर और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर कायद मियां रजा रबानी इस वाक़े के गवाह हैं। हाज़िरात, क्या मियां नवाज शरीफ और मियां शहबाज शरीफ का यह दावा दुरुस्त था? क्या वाकई सदर ने मियां बरादरान को बिजनेस डील की ऑफर दी थी? असल हकाइक क्या है? हमने असल हकाइक जानने के लिए आज के पैनल में मियां रजा रबानी को भी दावत दी है और हम उनसे यह हकीकत जानने की कोशिश करेंगे कि उस रात हुआ क्या था, जबकि हमारे मुल्क की दो पार्टीज के दरमियान छिड़ने वाली जंग का नतीजा क्या निकलेगा। यह भी आज हमारे प्रोग्राम का मौजू है। हम इस पर बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा।
ویلکم ایک ناظرین. ہمارے پہلے مہمان ہیں سینیٹر میاں رضا ربانی صاحب, وفاقی وزیر ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے. ہمارے دوسرے مہمان ہیں سردار مہتاب خان عباسی صاحب, پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ان کا تعلق ہے. اور ہمارے تیسرے مہمان ہیں شیخ رشید احمد صاحب, عوامی مسلم لیگ کے سربراہ ہیں. میاں صاحب, یہ جو 23 جنوری کو واقعہ ہوا تھا, صدر صاحب نے ڈنر بلوایا, اس ڈنر میں میاں شہباز شریف آئے اور آپ بھی وہاں پہ موجود تھے اور ایک بزنس ڈیل کی بات ہوئی تھی, آپ وہاں تھے؟ جی, سب سے پہلے تو میں یہ عرض کروں کہ جو آپ نے گوبلز کی بات کی اس میں تھوڑا سا غلطی. پہلی تو یہ ہے کہ رات کے اندھیرے میں یہ ملاقات نہیں ہوئی تھی, دن کے اجالے میں ہوئی تھی, اور یہ لنچ تھا جس میں میاں صاحب تھے, شہباز صاحب تھے اور صدر صاحب تھے اور میں تھا. اور اس لنچ کے دوران مختلف سیاسی امور پہ بھی تبادلہ خیال ہوا, پنجاب کی صورتحال پہ بھی تبادلہ خیال ہوا, اور اس کے ساتھ پھر ذکر جو ہے وہ جو اس وقت کیسز چل رہے تھے سپریم کورٹ کے اندر ان پہ بھی بات آئی. اور ایک کنسرن تھی صدر صاحب کی طرف سے کہ یہ جو کیسز چل رہے ہیں ان کا کس طرح مؤثر دفاع جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے, کیونکہ جیسے آپ کو علم ہے کہ وفاقی حکومت جو ہے وہ خود وہاں پہ اپیلنٹ کی صورت میں موجود تھی. حکومت لے کے گئی تھی اس کیس کو عدالت میں لے کے گئی تھی, اور وہاں پہ یہ بھی بات ہوئی کہ کس طرح جو حقائق ہیں وہ اسٹیٹ کے اٹارنی کے پاس تمام کے تمام نہیں ہیں, تو وہ تمام کے تمام حقائق جو ہیں اور فیکٹس جو ہیں وہ اگر میاں صاحب کے جو وکلا ہیں وہ اگر اٹارنی جنرل یا ڈپٹی اٹارنی جنرل جو بھی ریپرزینٹ کریں ان کو ان تک پہنچائیں. یہ تمام باتیں کیس کے بارے میں ضرور ہوئی ہیں, لیکن جو کوئی بزنس ڈیل کی بات یا یہ کہ ایکسٹینشن کی بات یا یہ کہ کوئی کوئڈ پرو کو کی بات کہ جی آپ اگر یہ کریں تو پھر یہ ہو جائے گا اور اگر یہ کریں تو یہ ہو جائے گا, ایسی بات جو ہے وہ نہیں وہاں پہ ہوئی. دیکھیں میاں نواز شریف صاحب نے یہ پریس کانفرنس میں جو 25 فروری کو پریس کانفرنس ہوئی تھی لاہور میں, انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ کلیئرلی ہمیں میسج دیا گیا تھا کہ آپ ان کی ایکسٹینشن یعنی چیف جسٹس کی ایکسٹینشن کے لیے ہماری مدد کریں اور آپ کے کیسز ختم ہو جائیں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو غلطی لگی ہے سارے معاملے میں؟ میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ ان کو غلطی لگی ہے, کیونکہ میاں صاحب خود تو اس میٹنگ میں موجود نہیں تھے. میاں شہباز شریف کا ذکر میاں شہباز شریف صاحب تھے, لیکن میں یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ وہاں پہ کوئی کوئڈ پرو کو یا ایکسٹینشن کی بات اور اس کی جگہ کیسز ختم ہونے کی بات جو ہے یا کسی بزنس ڈیل کی بات جو ہے وہ اس میٹنگ میں نہیں ہوئی. اوکے, مہتا صاحب آپ تو کیونکہ اس پارٹی کا حصہ ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ میاں صاحب کو غلط فہمی ہوگی سارے معاملے میں؟ بہت شکریہ. میں بہت ہی آپ کی جو بات ہے سچی بات ہے, میں اس سے ذرا فکر مند ہو گیا ہوں کہ میاں رضا ربانی صاحب ہماری پالیٹکس میں ایک بڑا معتبر نام ہے. یہ بلا شبہ یہ پیپلز پارٹی کے اندر ایک بڑی اہمیت رکھتے ہیں, ان کا وہاں مقام ہے, لیکن ایز اے پارلیمنٹرین ہم بھی ان کا بہت احترام کرتے ہیں. میرے خیال میں آپ نے یہ ذرا ٹھیک نہیں کیا کہ ان کو ٹیلی ویژن پہ لا کے بٹھا کے کنفرنٹ کرتے. اگر مجھے پتا ہو تو شاید میں اس بات کو اوائڈ کرتا, لیکن اس کا سٹارٹ جو تھا آپ کی پارٹی نے لیا. دیکھیں میں اس پہ آ رہا ہوں, میں اس پہ آتا ہوں. دیکھیں بات یہ ہے کہ پہلی بات ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ جہاں تک میں ان کو جانتا ہوں, سب ساری قوم ان کو جانتی کہ وہ اس بارے میں جھوٹ بولنے کے قطن روادار نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ بات بھی سامنے آ چکی تھی اس سے قبل کہ چیف جسٹس ڈوگر نے اپنے ذاتی تعلق کسی کے ذریعے میاں نواز شریف صاحب کو اپروچ اس سے پہلے کر چکے تھے کہ اگر آپ یہ معاملات کو نپٹانے کے لیے ہمارے اس وقت جب ان کی بیٹی کا کیس تھا اس وقت وہ بھی بات تھی کہ آپ ان معاملات کا نہ اچھالیں تو ہم کچھ آپ کے لیے ٹھیک کر سکتے ہیں معاملات کو. تو چیزیں موجود ہیں, یہ ذرا یہ دھندلی باتیں ہیں, ہیزی سی چیزیں لگتی ہیں, لیکن یہ ہے فیکٹ ہے. اس میں جو لفظ استعمال کیا گیا تھا, جو میری اطلاع کے مطابق وہ ٹریڈ آف کا لفظ استعمال کیا گیا تھا. دس واز دی ورڈ یوزڈ ایٹ دیٹ ٹائم کہ لیٹس ٹریڈ آف. تو یہ آپ کو ذرا مشکل ہے کام. سچی بات ہے کہ آپ نے جو شروع اپنی بات سے کی کہ پاکستان کی پالیٹکس ہو یا ایک جھوٹ بولنا, سیاست میں غالباً بہت مجبوری کے عالم میں داخل ہو چکا ہے. دھندلاپن ہے, میں اس کو جھوٹ نہیں کہتا جی. میں